बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। इंतहाई अहम ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। एक तो अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और पार्टी के सूबाई सदर, ये दो टांगों के ऊपर खड़े थे। इनको एक टांग से महरूम कर दिया गया है। ये सूबाई सदारत उनसे ले ली गई है। जुनैद अकबर MNA, इनको सूबाई सदारत हवाले की गई है। बीच में अंदर की कहानी क्या है, इस तब्दीली की वजह क्या है, आज की वीडियो में इस पर भी बात करेंगे। और पिछले दिनों TTP ने एक नया तंजीमी ढांचा तश्कील दिया था जिसमें शेडो गवर्नर्स और काबीना का उन्होंने ऐलान किया था। खैबर ज़िला का जो या सूबा जो डिक्लेयर किया था, शेडो सूबा TTP ने, इस शेडो सूबे के शेडो गवर्नर को मारने का दावा किया है पाकिस्तान फ़ौज ने। इस हवाले से भी बात करनी है और कुछ अफ़गानिस्तान के मामलात जो हैं ये आपके साथ डिस्कस करने हैं। सबसे पहले इसी मामले पे बात कर लेते हैं। ये जो अली अमीन गंडापुर का मामला है, अली अमीन गंडापुर ज़ाहिर है कि जब पार्टी के सूबाई सदर बनाए गए तो एक बहरानी कैफियत थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। साबिक वज़ीर आला महमूद ख़ान, साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक, ये पार्टी को छोड़ चुके थे। इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बनाई थी और इनके साथ कुछ और लोग भी शामिल हुए थे। तो इसके बाद सूबाई सदारत अली अमीन गंडापुर के हवाले की गई। इलेक्शन हुआ, ये इलेक्शन में डेर इस्माइल ख़ान से जीते, दोनों नशिस्तें जीते, सूबाई असम्बली की भी और कौमी असम्बली की भी, और इनको वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा नामज़द किया गया। बाद में यानी आज तक हम देख रहे हैं कि वो वज़ीर आला के ओहदे पर बदस्तूर मौजूद हैं। सूबाई सदारत भी जब उनको दी गई थी तो ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा टास्क उनको दिया गया था, पार्टी को मुनज़्ज़म करना था। अब ख़बर ये है, और ये जो एक पार्टी के अंदर एक बड़े ग्रुप का नाम लिया जाता रहा है, आतिफ़ ख़ान और उनके जो करीबी साथी हैं, ये परवेज़ खटक के भी ज़ाहिर है कि ये ग्रुप ख़िलाफ़ था, ये महमूद ख़ान के ख़िलाफ़ भी सरगर्म था, और इस ग्रुप के हवाले से बताया जाता है कि ये ग्रुप सरगर्म रहा है अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ भी। अब जुनैद अकबर एक ऐसा किरदार है कि जिसके हवाले से ये पार्टी ज़राए कहते हैं कि उनकी बात पर एतमाद है इमरान ख़ान को। इमरान ख़ान ने एक एहतसाब कमेटी बनाई थी खैबर पख्तूनख्वा के लिए, जिसमें इब्तदाई तौर पर जुनैद अकबर का भी नाम था। अली अमीन गंडापुर ने ये नाम निकलवा लिया था और ये उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे। ये एहतसाब कमेटी यानी सूबाई हुकूमत की जो मुबैना बदउनवानियाँ हैं या अगर कोई करप्शन है तो उस पर नज़र रखने के लिए ये कमेटी इमरान ख़ान ने बनाई थी। जुनैद अकबर को जब बाहर इस कमेटी से निकाला गया तो उस पर इतना ज़्यादा एहतजाज जुनैद अकबर की तरफ से नहीं किया गया। करप्शन की जो मुबैना कहानियाँ हैं ये ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ के अंदर गर्दिश करती रही हैं, और इस हवाले से आपको याद होगा कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना से एक वज़ीर शकील ख़ान को बरतरफ़ किया गया था। इस पर भी जुनैद ख़ान ने शदीद रद्द-ए-अमल दिया था, आतिफ़ ख़ान ने शदीद रद्द-ए-अमल दिया था। आतिफ़ ख़ान भी मर्दान से कौमी असम्बली के मेंबर हैं। और अब जो मैं ख़बर आपको देने लगा हूँ वो इस हवाले से है कि अब कहा जा रहा है कि ये जो एक रह जाने वाली टांग है अली अमीन गंडापुर की, ये कहते हैं कि साबुन की चक्की के ऊपर अली अमीन गंडापुर खड़े हैं। अब पार्टी की सूबाई सदारत तो इनसे ले ली गई है, ये कहा जाने लगा है कि उल्टी गिनती शुरू हो गई है और उनको वज़ीर आला के ओहदे से भी हाथ धोना पड़ सकते हैं। इस ख़बर में कितनी सदाकत है ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन मर्दान से एक मेंबर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मुंतखब हुए हैं, तारिक आरियानी। इनको भी कहा गया है कि हो सकता है कि आपके हलके में ज़िमनी इलेक्शन हो, आपको कुर्बानी देना पड़ेगी और आपकी इस सीट के ऊपर जो यहाँ से साबिक MPA थे, जो मिनिस्टर थे आतिफ़ ख़ान, उनको इलेक्शन लड़ाया जा सकता है। अब ज़ाहिर है कि इस ख़बर का फिर मकसद क्या हो सकता है, या अगर इस तरह की कोई बात है तो फिर इसका मकसद क्या हो सकता है। फिर कौमी असम्बली की जो नशिस्त है उस पर भी ज़ाहिर है कि फिर ज़िमनी इलेक्शन होगा। कोई तब्दीली अगर आएगी तो उसके लिए जो मुमकिन उम्मीदवार हैं वज़ारत आला के ओहदे के लिए, वो ज़ाहिर है कि मज़बूत कैंडिडेटों उम्मीदवारों में से जो हैं वो आतिफ़ ख़ान हैं। मुश्ताक़ गनी का नाम लिया जाता है। कुछ अरसा पहले शाह फरमान का नाम भी लिया जाता रहा। शाह फरमान तो ज़ाहिर है कि साबिक गवर्नर हैं, असम्बली से बाहर हैं, और उनके बारे में ये कहा जाता रहा कि उनको इलेक्शन लड़ाया जा सकता है किसी सूबाई नशिस्त के ऊपर। लेकिन वो जो 2 साल का बीच में एक शर्त होती है वो पूरी है या नहीं, ये अब देखने की चीज़ है। सूरत हाल पार्टी के अंदर खासी गैर यकीनी है। सूरत हाल खासी
ایک قسم کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ خراب اس حوالے سے ہے کہ پارٹی کے اندر ایک بار پھر گروپ بندیاں، ایک بار پھر لابنگ، یہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ایک تو جو جیل سے باہر تحریک انصاف کی قیادت ہے، ان قائدین کے بیچ میں بھی اختلافات کی خبریں ہیں، اور یہ ساری خبریں جو ہیں جب بھی ملاقات ہوتی ہے اڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ، تو یہ ساری شکایات، یہ ساری خبریں، یہ ساری باتیں جو ہیں، یہ ساری رپورٹس ان تک پہنچائی جاتی ہیں۔ اور پارٹی سے ہٹ کے اگر خیبر پختونخوا حکومت کے اندر کی بات کی جائے یا پارلیمانی پارٹی کے اندر کی بات کی جائے، تو متعدد ایسے لوگ موجود ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر بھی تحریک انصاف سے جن کا تعلق ہے کہ وہ علی امین گنڈاپور سے ناراض ہیں۔ ایک تو جو نام میں نے لیا طارق آریانی کا، یہ کھل کر تنقید کرتے رہے ہیں اپنی حکومت کے اوپر، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے اوپر، اور یہ شکایت بھی ان کو رہی ہے کہ ان کو وہ فنڈ نہیں دیے گئے، ترقیاتی فنڈز، جس طریقے سے ان کے حلقے کا یا ان کے حلقے کے عوام کا حق ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے نام ہیں۔ صوبائی کابینہ میں جو نمائندگی ہے اس حوالے سے بھی شکایات ہیں، ناراضیاں ہیں، لوگ ناراض ہیں، علی امین گنڈاپور سے بھی ناراض ہیں، اور جس طریقے سے شکیل خان کے الزامات تھے کرپشن کی کہانیاں جو پہنچائی گئی تھیں اڈیالہ جیل عمران خان تک، اس کے ساتھ ساتھ عاطف خان کو بھی ظاہر ہے کہ شکایات ہیں۔ عاطف خان کو پشاور ریجن کے وہ صدر تھے، صوبائی صدر کی حیثیت سے علی امین گنڈاپور نے عاطف خان کو بھی برطرف کیا تھا، اور ان کی جگہ پشاور سے تعلق رکھنے والے جو سابق ضلع ناظم تھے ارباب عاصم خان، ان کو پشاور ریجن کا صدر مقرر کیا گیا تھا، اور ان کی جگہ، یعنی وہ ضلع پشاور کے صدر تھے، ان کی جگہ عرفان سلیم کو ضلع پشاور کا صدر مقرر کیا گیا تھا علی امین گنڈاپور کی طرف سے۔ اب پارٹی کے اندر مزید تبدیلیوں کا امکان ہے۔ ایک تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی قومی اسمبلی کے اندر اس کے چیئرمین منتخب ہوئے ہیں جنید اکبر۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب زیادہ ان کا جو فوکس ہوگا وہ پارٹی کے معاملات ہوں گے، وہ پارٹی کو کس طریقے سے چلائیں گے، کس طریقے سے منظم بنائیں گے۔ پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں وہ اب خاصے جو ہیں وہ مخمصے کا شکار ہوں گے، کیونکہ ایک طرف علی امین گنڈاپور بدستور وزیر اعلیٰ ہیں، دوسری طرف ان کے مخالف سمجھے جانے والے جنید اکبر صوبائی صدر ہیں۔ کارکن یا پارٹی کے جو عہدیدار ہیں وہ کس طرف جائیں، وہ کس طرف دیکھیں؟ کیا پارلیمانی پارٹی کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو چاہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور بدستور وزیر اعلیٰ رہیں؟ کیا پارلیمانی پارٹی کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو تبدیلی چاہتے ہیں؟ ایک تو اس کی بنیادی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جو الزام لگایا گیا ہے، پارٹی کے اندرونی ذرائع کی طرف سے یہ الزام لگایا گیا ہے کہ علی امین گنڈاپور وکٹ کے دونوں جانب کھیل رہے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ان کے روابط تھے، وزیر داخلہ محسن نقوی کے ساتھ ان کے قریبی روابط بھی تھے، دو تین مرتبہ وہ ان کی دعوت پر پشاور آئے، ایک ساتھ یہ نظر آتے رہے، اور کچھ جو باخبر حلقے ہیں، جو باخبر ذرائع ہیں، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ تبدیلی کر کے عمران خان نے کچھ حلقوں کو بہت بڑا پیغام دیا ہے کہ جس شخص پر آپ کو اتنا زیادہ تکیہ ہے اس کے پاس اختیار نہیں ہے، اختیار سارا اڈیالہ جیل کے اندر ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا جو روایتی سٹائل ہے، کیا وہ اپنا یہ سٹائل برقرار رکھ پائیں گے؟ ایک تو ان کے مخالفین ہیں، اور دوسرا ان کے حامی بھی بہت زیادہ ہیں۔ ان کے حامیوں کے مطابق یہ علی امین گنڈاپور ہی تھے کہ جن کی قیادت میں خیبر پختونخوا میں پارٹی ایک بکری نہیں اس طریقے سے، حالانکہ توڑ پھوڑ کا عمل جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے شروع ہوا تھا، لیکن پرویز خٹک اور محمود خان جیسے لوگوں کے جانے کے بعد پھر جب ان کو ذمہ داریاں دی گئی تو انہوں نے پارٹی کو اکٹھا کیا۔ جس طریقے سے انتخابی نشان لیا گیا تھا تحریک انصاف سے، اس کے باوجود انہوں نے ٹھیک ٹاک طریقے سے یہاں پہ کام کیا، مختلف تنظیم سازی کے حوالے سے بھی اور احتجاجوں کے حوالے سے بھی مختلف، جس طریقے سے 2-3 مرتبہ وہ لے کے گئے کارکنوں کو، 1-2 مرتبہ وہ غائب رہے۔ تو یہی وہ بنیادی نکتہ ہے کہ جس کے حوالے سے کارکن بھی خاصے تذبذب کا شکار رہے، اور ان سے شکایت رہی کہ وہ کیوں غائب رہے، اور پھر بیچ میں کارکنوں کو کس طریقے سے انہوں نے چھوڑا اور وہ واپس پشاور آ گئے۔ بہرحال اندر کی بہت ساری خبریں ہیں، اس حوالے سے مزید ڈیولپمنٹس بھی ہونی ہیں، جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی میری کوشش ہوگی کہ اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا رہوں، بر وقت بتاتا رہوں۔ لیکن ایک چھوٹی سی خبر تو خیر نہیں ہے۔ ISPR نے یہ کہا ہے کہ ایک کارروائی ہوئی ہے جس میں کمانڈر عزیز الرحمان عرف قاری اسماعیل اور مخلص نامی جو کمانڈر ہیں یہ مارے گئے ہیں۔ یہ 25 جنوری کو ضلع خیبر کے علاقے باغ میں یہ کارروائی کی گئی اور 4 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے۔ قاری اسماعیل وہ شخص ہیں کہ جس کو شیڈو گورنر مقرر کیا گیا تھا TTP کی طرف سے حالیہ
जो नया तंजीमी ढांचा जो है वो बना है। TTP के ज़राए ने भी अपने 2 अहम कमांडरों के मारे जाने की बाकायदा तौर पर तस्दीक की है। अफ़गानिस्तान के मामले पर मुख्तसर ख़बर यह है कि एक तो वहाँ पर जिस तरीके से डॉलर तगड़ा हो रहा है और अफ़गानी करेंसी जो है वो गिर रही है। पिछले जब से डोनाल्ड ट्रंप आए हैं 70 से लेकर 79 अफ़गानी तक डॉलर की कीमत पहुंच गई है, और जिसकी वजह से वहाँ पे महंगाई भी है, वहाँ के लोग जो हैं घरानी की शिकायत भी कर रहे हैं, और साथ साथ लड़कियों की तालीम के मामलात के हवाले से अभी तक रद्द अमल जो है वो मौजूद है। जिस तरीके से इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में चीफ प्रोसिक्यूटर की जानिब से ये दरख्वास्त जमा कराई गई है कि जी वारंट गिरफ्तारी जारी किए जाएँ शेख हेबतुल्लाह अख़ुंज़ादा के और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अब्दुल हकीम हक्कानी के ख़िलाफ़। और इसी तरह जो पाकिस्तान में मुकीम जो वो अफ़गान हैं जो अमेरिका मुंतकिल होना चाहते हैं उनके लिए भी ज़ाहिर है कि मुश्किल सूरत हाल है। ऐसे मुतअद्दिद अफ़गान मुहाजिरीन ने जिनके वीज़ों की मियाद ख़त्म हो चुकी है, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान से अपील की है कि उनको ये सहूलत फ़राहम की जाए और उनकी जो वीज़े हैं उनमें तोसी की जाए। इसी तरह के मामलात पर हम बात करते हैं। हमारा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये कर लीजिए। आपका बहुत शुक्रिया।